हेलो गाइस जी। सो फाइनली वी रीच हियर एट मरी। सो अभी हम इधर नादरा गेस्ट हाउस में हैं। शाह जी, आप क्या कहना चाहेंगे? यार मज़े की बर्फ़बारी हो रही है एंड दिस इज़ टू अर्ली फॉर अस टू वेक अप एट दिस टाइम एंड वी आर एंजॉयिंग अ लॉट। चीयर्स। कि ये आप वेदर देख सकते हैं जी, जिस तरह के आप देख सकते हैं कि स्नो हो रही है। अभी हम यहाँ से अपनी गाड़ियाँ भी निकाल रहे हैं, मूव कर रहे हैं और अभी हम फिर मुशपुरी पहुँच के फिर आपसे फर्दर वीडियो शेयर करेंगे। ये आप देख सकते हैं अभी बर्फ़ यहाँ पे जो है अभी स्टार्ट हुई है और बर्फ़ काफ़ी यहाँ पे अभी सॉफ्ट है। तो बेसिकली हम यहाँ से अभी अपनी कार्स मूव कर रहे हैं ताकि हम इजीली अपनी डेस्टिनेशन पे पहुँच सकें। बाकी ये देखें जी, सुबहान अल्लाह, क्या माशाल्लाह मौसम है, रियली ऑसम। और जी हमारा ट्रिप बहुत मेमोरेबल है। राइट नाउ जिस तरह कि अभी हम यहाँ पे नादरा गेस्ट हाउस में हैं और सुबहान अल्लाह, क्या मंजर है, क्या व्यू है। सो जी फ्रेंड्स, अभी हम जहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं ये माल रोड है, ठीक है, और ये रोड जा रही है पीसी भूबन की तरफ। और रोड के आप हालात देख लें, यहाँ पे ना बंदा है ना बंदे की ज़ात है और सिर्फ स्नो ही पड़ रही है यहाँ पे, सुबहान अल्लाह। और यहाँ से भी हम मुशवरी का अपना ट्रैक शुरू करेंगे और गाड़ियाँ तो नहीं जा सकती लेकिन हम पैदल जाएंगे और इस हम ट्रिप जाके को दिखाएंगे बहुत मेमोरेबल बनाएंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। मुशपुरी ट्रैक से वापसी पे बहुत ही खूबसूरत ट्रैक था और बहुत ज़्यादा थकावट हुई, लेकिन इतना प्यारा मौसम और ये स्नोफॉल तो थकावट का बिल्कुल एहसास नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह जी, खैरियत से वापसी हो रही है। मैं तमाम जो है वो दोस्तों का मशहूर हूँ जिन्होंने मेरा साथ दिया इस एडवेंचर में। अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान जिंदाबाद। ये जी हमारे प्यारे भाई हैं नवीद भाई। ये अभी मुशपुरी का ट्रैक हम कंप्लीट करके आ रहे हैं लेकिन वेट हम वहाँ पे वीडियो नहीं बना सके। चाची की गाड़ी जो है बर्फ़ में फंस चुकी है बुरी तरह से और अपनी गाड़ी को निकालने के लिए तो नवीद भाई आप क्या कहते हैं, शादी की गाड़ी यहाँ से निकलेगी कि नहीं निकलेगी? इंशाल्लाह निकल जाएगी, इंशाल्लाह निकल जाएगी जी। ये बर्फ़ कितनी अच्छी लग रही है, कितनी प्यारी आपको लग रही है, व्हाट अ व्यू। लेकिन इसमें जो ख्वारी आपके सामने हो रही है वो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ से अभी हम रोड किस तरह क्लियर कर रहे हैं जस्ट बिकॉज गाड़ी मूव करने के लिए। तो जब भी आप प्लान करें तो अपने साथ आप चेन लाजमी रखें। तो बाकी आप ये देख सकते हैं ये हम कितनी एफर्ट कर रहे हैं यहाँ पे, कितना पे ये जनाब देख ये लें, देखें शादी जी, की ये गाड़ी के लिए एफर्ट हो रहे हैं। तो भाई अभी स्लिप होने लगे थे और मज़ा तो बहुत आ रहा है लेकिन ये जो ख्वारी हो रही है, सुभान अल्लाह, इसका भी अपना ही मज़ा है। ये देखें जी, ये यहाँ से हम भी यहाँ से बेलचे से जो है ये ट्रैक क्लियर किया गाड़ी के लिए। बगैर चेन की तो नहीं चढ़ेगी। चौधरी साहब आइस के ऊपर कैट वॉक कर रहे हैं। तो चौधरी साहब कैसा आपको फील कर रहे हैं, कैसा एक्सपीरियंस रहा है आपका? मेरा जी लाइफ का ये फर्स्ट एक्सपीरियंस है, ओह माय गॉड, फर्स्ट स्नोफॉल है, तो आई एम सो मच एक्साइटेड ओह रियली कि मैं लाइव स्नोफॉल देख रहा हूँ। अल्लाह ताला की कुदरत को देखें आप, और नेमतों में से एक नेमत है। सुभान अल्लाह। और यहाँ पे जी हमारी गाड़ी भी स्ट्रक हो चुकी है सख्त वाली। और अभी हम देखते हैं जी कि यहाँ से हम
کیا ایفرٹس کر کے ابھی اپنی گاڑی نکالیں گے. تو ابھی ہم یہاں پہ فرسٹ آف آل کریں گے یہ کہ کسی سے ہم یہاں سے چین مانگیں گے اور چین مانگ کے ہم شاہ جی کی گاڑی کے اوپر باندھیں گے. اور ویسے شاہ جی کی گاڑی کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ فرسٹ ٹائم شاہ جی گاڑی لے کے مری میں آئے ہیں. شاہ جی کی گاڑی اور یہاں پہ جی ماشاءاللہ سبحان اللہ برف پڑ چکی ہے اور شاہ جی کی اس وقت ہارٹ بیٹ بہت تیز ہے اور ان کو ابھی چین نہیں آ رہا. بریک فاسٹ بھی کرنا تھا لیکن وہ بھی ان سے جو ہے نا وہ مشکل ہی ہوا اب روڈ دیکھیں کیسی کیونکہ ان کی گاڑی سٹک ہو گئی ہے. یہ مری کی روڈ ہے بوربند کی طرف کی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بیک سائڈ پہ. یہ ابھی ہم جہاں پہ کھڑے ہیں گھڑیال کیمپ ہے. یہ بیک سائڈ پہ پنجاب ہاؤس ہے اور آرمی کی میس ہے. اور شاہ جی ماشاءاللہ جی ہم شاہ جی کے ساتھ آئے ہیں. شاہ جی کی ہونڈا سیوک کے اوپر آئے ہیں AHT 979 اور انشاءاللہ جی اچھے سے اس کو نکالیں گے گاڑی کو. یہ دیکھ سکتے ہیں جی شاہ جی ایکسائٹیڈ ہو گئے ہیں آپ. یہ چین کیسے چڑھا رہے ہیں ٹائر کے اوپر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہاں سے ابھی ہم پھر گاڑی میں سے برف میں سے نکالیں گے اپنی. اس کا جی یہ طریقہ کار ہے. چین ٹائر کے اوپر انہوں نے ہینگ کر دی ہے اور یہاں سے ابھی اس کو لے کے اندر پھنسائیں گے اور ابھی یہاں سے گاڑی کو کہہ رہے ہیں جی یہ ہماری سیکنڈ کار ہے. یہ اسٹک ہو گیا ہم یہاں پہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو ابھی ہم ٹرائی کر رہے ہیں گاڑی کے اوپر روڈ پہ لے کے آنے کے لیے تاکہ ہم یہاں سے نکل سکیں. تو ریلی آسم ویدر بٹ اس طرح کے ہرڈلز آتے رہتے ہیں لائف میں تو ان کو فیس کرنا چاہیے. اور میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ اپنے پاس جو ہے چین لازمی رکھیں جو کہ آپ ٹائر کے اوپر ویل کے اوپر ہینگ کر کے آپ گاڑی اپنی سنو میں اگر آپ آ رہے ہیں تو. یہ جی ہمارے ساتھ چودھری صاحب ہیں. یہ یہاں پہ جی دیکھیں آ کے مری میں آئے تھے انجوائے کرنے کے لیے لیکن حالات میں انہیں دل کا پکڑنا جس طرح کہ جی ہماری گاڑی سٹک ہو گئی ہے برف میں بری طرح سے. تو ہم ٹرائی کر رہے ہیں کہ یہاں سے کسی طرح ہم کامیاب ہو جائیں روڈ کے اوپر لے کے آنے میں. تو جی ایفرٹ جاری ہے. تو کیا کہنا چاہیں گے جی چودھری عاطف صاحب؟ آپ اپنا ایکسپیرینس شیئر کریں جی ہمارے ساتھ آ کے. حالت سے تو آپ کو پتہ چل ہی گیا ہوگا. سانس چڑھا ہوا ہے جی بہت بری طرح سانس چڑھا ہوا ہے جی. ہمیں جی کھوکر صاحب بلا رہے ہیں تو ہم آپ کو جوائن کرتے ہیں جی. پہلے کھوکر صاحب کی بات سنیں جی. سن لی انہوں نے. ہاں جی ضروری ہے ضروری ہے. شاہ جی کیسا ایکسپیرینس رہا آپ کا جی سنو کے اندر اوپر آپ نے روڈ پہ گاڑی چلائی ہے؟ تو جی ماشاءاللہ کافی ایفرٹ ہے آج شاہ جی کی. شاہ جی کی بڑی ایفرٹ ہے. شاہ جی کا آج دل کھلتا ہے. شاہ جی آج چھا گئے ہیں. شاہ جی آج نمبر لے گیا. آج کے بعد کوئی نہ کہے جی شاہ دے نعرے. گاڑی لے کے مری نہیں آئے. شاہ دے نعرے. شاہ جی زندہ باد. شاہ جی زندہ باد. ڈبل شاہ زندہ باد. ٹرپل شاہ زندہ باد.